अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और शो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज कुछ जिक्र हो जाए पाकिस्तान की दिगरगूं मईशी मुआशी सूरत हाल का। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपनी ताज़ा तरीन रिपोर्ट भी जारी की है और शरह सूद में भी इजाफा कर दिया है। और इससे बड़े सवालात पैदा हो रहे हैं कि जो बताया जा रहा है, ख़ास तौर पे जो पीटीआई हुकूमत से वाबस्ता जो मईशतदान थे या वज़रा थे, और इसके अलावा भी कई लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बड़ी ख़राब हो गई है, इससे निकलने का भी कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है। इसीलिए बार बार पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट करने यानी दिवालिया करार दिए जाने के ख़तरात इस लिहाज से बढ़ रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $8 अरब से भी कम रह गए हैं। इसमें से तकरीबन $6.5 अरब सेफ डिपॉजिट है सऊदी अरब और चीन का, और ये वो पैसे हैं जो कि खर्च नहीं किए जा सकते। और इसके अलावा फिर जो तकरीबन $1.5 अरब रह जाता है, तो फिर हमारी पाकिस्तान की एनर्जी दरामदात यानी तेल गैस वगैरह की दरामदात, उसके लिए हमें कम से कम $1 अरब चाहिए होता है महाना। इसके साथ 5-6 दिसंबर तक पाकिस्तान ने कोई $1 अरब सुकूक बॉन्ड्स के लिए वो मेच्योर हो रहे हैं, उसकी अदायगी करनी है। तो अब कई लोग कहते हैं कि पाकिस्तान टेक्निकली डिफॉल्ट कर चुका है, लेकिन अगर वजीर ख़जाना को सुने, दूसरे वज़रा को सुने, तो कहते हैं फ़िक्र की कोई बात नहीं है, आप हौसला रखें और इंशाअल्लाह जल्द ही दोस्त ममालिक और दूसरे ज़राए से पाकिस्तान को कुछ ना कुछ मदद मिल जाएगी। तो ये डिफ़ॉल्ट का ख़तरा नहीं पैदा होगा। अल्लाह करे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट न करे। कोई भी मुहिब वतन पाकिस्तानी नहीं चाहता कि पाकिस्तान में वो सूरत हाल पैदा हो जो श्रीलंका में देखने में आए, और इससे पहले बहुत सारे जनूबी अमरीकी ममालिक देख चुके हैं। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। लेकिन आज जो स्टेट बैंक की तरफ से रिपोर्ट सामने आई है, फिर शरह सूद में भी इजाफा कर दिया गया है, उससे बज़ाहिर तासुर यही बनता है कि मईशत का पहिया उससे सुस्त होगा, क्योंकि अगर कर्जा कोई नहीं लेगा तो उसका मतलब है कि सरमाकारी नहीं होती है। अब बैरूनी ममालिक की सरमाकारी तो बिल्कुल फारिग है पाकिस्तान में, जिसको कहते हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट, लेकिन अंदरूनी तौर पे भी अगर पैसा महंगा होता है तो जाहिर है, ख़ास तौर पे फिर पाकिस्तान का जो कारोबारी है, जो कि पेट्रनेज पे पले हुए हैं, हमारे सरमाकार, हमारे सनतकार, ज़्यादातर वो सरकारी मुराहत की तरफ देखते रहते हैं, सब्सिडीज और इंपोर्ट रिबेट्स और एक्सपोर्ट रिबेट्स, मालूम नहीं क्या क्या, जिसकी वजह से पाकिस्तान की मईशत तरक्की नहीं कर सकी है। अब इन्हीं उमूर को सामने रखते हुए हमने अब सोचा कि आपकी मुलाकात हम करवाते हैं। एक कंसल्टेंट हैं, माहिर मुआशियात हैं, माहिर एक मालियात आप कह सकते हैं, फाइनेंशियल एडवाइजर कंसल्टेंट भी हैं, नोमान माजिद साहब। कराची से उनका ताल्लुक है, लेकिन हमने उन्हें पकड़ा है सऊदी अरब में। सऊदी अरब वो बता रहे हैं कि इस वक्त बड़ा फल फूल रहा है। मोहम्मद बिन सलमान की हुकूमत ने इस मुल्क को एक विजन 2030 दी है, और उसके तहत इस वक्त सऊदी अरब में इक्तिसादी लिहाज से बहुत अखाड़ पछाड़ हो रही है। नुमान साहब, अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया आपने वक्त निकाला। आप तो बड़े टूर पे निकले हुए हैं। पहले तो ये बताएं कि जो विजन 2030 है सऊदी अरब की, वो है क्या, और उसके तहत आपको क्या इंसेंटिव नजर आया कि आपने पाकिस्तान को अमलन खुदा हाफिज कह के और सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात में बिजनेस जमाने का, बिजनेस कायम करने का फैसला किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले तो ये कि पाकिस्तान में मैं बिल्कुल मौजूद भी हूँ, इस वक्त सफ़र कर रहा हूँ मैं। और ये है कि यहाँ पे बिजनेस सेंटिमेंट जो है मुत्तहदा अरब इमारात में और सऊदी अरेबिया में, ये बहुत ही पॉजिटिव है। उसकी दो वजूहत है। एक तो जाहिर है कि आपका जो ऑयल प्राइसेस का कुछ अरसे से काफ़ी हाई हैं, तो जाहिर है कि जब भी ऑयल प्राइसेस हाई होती है तो इन कंट्रीज बूम होता है। लेकिन सऊदी अरेबिया के केस में ख़ास तौर पर हम ये कह सकते हैं कि ये बड़ा जो पॉजिटिव इम्पैक्ट आया है, वो जो विजन 2030 का है, जिसमें पूरी इकॉनमी को ये लोग रिवैम्प कर रहे हैं। और उन्होंने काफ़ी अरसे तक इन्होंने इस प्लान को बनाया और दुनिया के बेहतरीन कंसल्टेंट्स को एंगेज किया। बल्कि कहा जी जाता है हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर, बल्कि कुछ लोगों को ये तक का तो ये भी कहना है कि तकरीबन $1 बिलियन तक सिर्फ कंसल्टिंग फीस दुनिया के बेहतरीन एडवाइजर्स को पे की गई,
کہ اکانومی کے ہر سیکٹر کو ریویمپ کیا جا سکے. اس میں آپ کے فائنینشیل سروسز ہیں، ٹیکنالوجی ہے، مینوفیکچرنگ ہے، ہر چیز کو ہے. تو اس کی وجہ سے ہو یہ رہا ہے کہ جو بزنس مین ہیں، چاہے لوکل بزنس مین ہو یا انٹرنیشنل بزنس مین ہو، اس کے پاس تقریباً 7 8 سالوں کا، 10 سالوں کا ایک بڑا کلیئر روڈ میپ ہے کہ اکانومی کس سمت میں جا رہی ہے، گورنمنٹ کس سیکٹرز میں انویسٹ کر رہی ہے، کن سیکٹرز میں انسینٹیوائز کر رہی ہے. تو وہ بھی اپنے بزنس پلانس کو اکارڈنگلی لے کے چل رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کسی زمانے میں پاکستان میں بھی 5 ایئر پلان ہوا کرتے، 10 ایئر پلان ہوا کرتے تھے. لیکن اب ایسی چیزیں کافی عرصے سے ہمارے پاس کوئی بھی لانگ ٹرم پلان نظر نہیں آیا، بلکہ ہم ایڈ ہاک بیسس پہ، مہینے در مہینے کے بیسس پہ اپنے خرچے پورے کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو یہ لانگ ٹرم پلان آیا ہے ویژن 2030 کی وجہ سے، بزنس مین میں بڑی کلیئرٹی ہے، پازیٹیوٹی ہے، اور وہ اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کس نحس پہ سوچ رہی ہے، انسینٹیوائز کر رہی ہے، تو انہوں نے بھی اپنے بزنس ماڈل کو اکارڈنگلی کیا ہوا ہے. تو اٹس اے ویری پازیٹیو سینٹیمنٹ اوور ہیئر ریگارڈنگ دی اکانومی، اسپیشلی ینگ انویسٹرز اور ینگ بزنس مین کے اندر. تو سعودی عرب کے جو ویژن 2030 ہے، آپ بتا رہے ہیں بڑے اس سے مواقع سامنے نظر آ رہے ہیں، تو اس کا سعودی عرب کے بین الاقوامی تشخص یا امیج پہ کیا فرق پڑ رہا ہے؟ دیکھیں، جو ایز اے پلیس آف ڈوئنگ بزنس جو ہے نا، اس کی اسٹیبلٹی کا تاثر جا رہا ہے. اگر آپ کہیں بھی بات کریں، ہماری بہت سارے انٹرنیشنل انویسٹر سے، بزنس مین سے ملاقات ہوتی ہے، دے آر آل پازیٹیو اباؤٹ دی سعودی اکانومی. لیکن بات یہ ہے کہ کنسسٹنسی آف پالیسیز ہے. اب دیکھیں، پولیٹیکل ٹرموائل بھی کوئی نہیں ہے سعودیہ کے اندر، پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے، جو ٹرانزیشن ہونا تھا وہ بھی عملی طور پر ہو چکا ہے. لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سعودیہ کے اندر جو ہے اگلے 10 سال تک کام کاج کی فضا جو ہے وہ ہم استوار ہے، اور اکانومی از دی ٹاپ فوکس. تو یہاں پہ عمومی طور پر لوگ آپ کو پولیٹیکل ڈسکشن کرتے ہوئے ملیں گے نہیں، بلکہ زیادہ تر جو گفتگو ہوتی ہے وہ اکنامک کنسیڈریشن کے اوپر ہے کہ اکنامک پالیسی کیا ہے، بزنس کیسے ہونا ہے، کیا ہونا ہے. تو انٹرنیشنل بزنس مین بھی ظاہر ہے کہ ہر کوئی پیسے بنانا چاہتا ہے ایک اسٹیبل انوائرمنٹ میں، اور ایک ایسی جگہ جہاں پہ گورنمنٹ خود بھی انویسٹ کر رہی ہو اور لوگوں کو ویلکم بھی کر رہی ہو. تو یہاں پہ انہوں نے اپنے ویزا ریجیمز بھی بڑی حد تک چینج کیے ہیں، کام بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آئی تھنک اٹس گیونگ اے ویری پازیٹیو امیج ایز اے پلیس ٹو ڈو بزنس فار سعودی عربیہ. اس کے علاوہ ان کی جو لوکل یوتھ ہے، اگر آپ ہم 10 15 20 سال پہلے جاتے تھے اور آج ہم اب جا رہے ہیں، تو جو یوتھ ہے، یوتھ کا جو مزاج ہے کام کرنے کے حوالے سے، اس میں بڑا فرق نظر آتا ہے. خواتین کا کردار آپ دیکھ لیں، آپ یہاں کے یوتھ کی جو ورک ایٹیٹیوڈ ہے اس کے اندر آپ کو بڑا فرق نظر آتا ہے. ایجوکیشن میں بڑا فرق ہے. تو اوور آل جو اگر ہم ایز اے وزٹر آپ اس کو آپ ایویلویٹ کریں فرام دی ڈے ون، جب آپ یہاں پہ اسٹیپ ان کرتے ہیں جدہ کے اندر یا کہیں بھی آپ سیاحت کے اندر، دا مومنٹ یو گو وہاں سے لے کر، اور آپ جب اب مارکیٹ میں لوگوں سے ڈیل کرتے ہیں، تو اس ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ آل ٹوگیدر جو ہم سعودیہ کو پہلے دیکھتے تھے. تو آئی تھنک اٹس گیونگ اے ویری پازیٹیو امپریشن. یو سی پیپل فرام آل اوور دی ورلڈ اوور ہیئر جو آ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، دے ویری ہیپی، دے ویری پازیٹیو اپ بیٹ اباؤٹ دی اکانومی. ویسے بھی آپ جانتے ہیں دنیا کے بیشتر مارکیٹس میں اس وقت ریسیشن چل رہا ہے، یو کے اندر، یورپ کے اندر، امریکہ کی اکانومی اوپر نیچے ہے. تو دیر آر ویری فیو پلیسز ان دی ورلڈ جہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں. لائک چائنا آلدو کہ گروتھ موڈ میں ہوتا ہے، لیکن چائنا میں کووڈ کی ریسٹرکشنز کی وجہ سے بیک اینڈ فورتھ کافی چیزیں چلتی رہتی ہیں. دنیا میں کم جگہیں ہیں جہاں کے اندر اس وقت کیپٹل بھی موجود ہے. ایک اور بھی چیز میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں کہ جیسے یہاں پہ گورنمنٹ کا کیپٹل بھی کافی موجود ہے، اور پرائیویٹ سیکٹر کے پاس بھی بہت پیسہ ہے. پرائیویٹ سیکٹر از آلسو پٹنگ ان منی، اور وہ رسک لے رہا ہے اکانومی کے اندر. وہ پیٹرنیج والی صورتحال نہیں جس کا آپ نے کچھ ذکر کیا. دے آر میکنگ ریئل انویسٹمنٹ انٹو دی اکانومی، انٹو دی ایوری سیکٹر. ٹھیک ہے جی. لیکن وہ تو جو دیٹ از آپ بتائیے کہ جو فیصلہ سازی ہے، مطلب محمد بن سلمان کی قیادت میں ایک فیصلہ ہو گیا، ان جی فیصلوں جی. پہ عمل درآمد اب کیسے ہو رہا ہے؟ فیصلے تو پاکستان میں بھی ہم نے بہت کیے ہوئے ہیں، بے شمار معاہدات دوسرے ملکوں کے ساتھ کیے ہوئے ہیں، لیکن اس کے ثمرات ہمیں نظر نہیں آتے. جبکہ آپ سعودی عرب کی کہانی کچھ اور بتا رہے ہیں جہاں کے جمہوریت بھی نہیں ہے. ہمارے ہاں تو جمہوریت بھی بہت ہے نا. دیکھیں، ایک تو چیز یہ ہے کہ اگر آپ وزراء وغیرہ کو بھی دیکھیں نا، ایٹیٹیوڈ کافی پروفیشنل ہے. اور انہوں نے جو اپنا ویژن 2030 بنایا ہے، باقاعدہ اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ایک الگ محکمہ بنایا ہے. اور آپ ان کا پلان بھی ویژن 2030 دیکھیں گے، یہ سے ہوائی کہانی نہیں ہے کہ آج سے 5 سال یا 10 سال بعد دیکھا جائے گا. ہر سال کے اندر اس کے مائل سٹونز ہیں کہ ایک ایک سال کے اندر جن جن چیزوں کو اچیو کرنے کا کہا گیا ہے اس میں کیسے پروگرس ہو رہی ہے. اور وہ چیز سب ویب سائٹ پہ موجود ہے، وہ کوئی خفیہ پلان نہیں ہے. مثال کے اوپر اکانومی کے بارے میں ان کا ویژن یہ ہے کہ اکانومی کو 2030 میں 80% اکانومی کیش لیس ہوگی. کیش لیس اکانومی آپ جانتے ہیں، اگر اکانومی پوری ڈیجیٹائز ہو جائے گی تو آپ کا ٹیکسیشن کا سسٹم، ٹیکس کلیکشن وغیرہ ہر چیز کی کاسٹ آف ٹیکس کلیکشن بھی کم ہوگی، اور اکانومی کی ڈاکومنٹیشن بھی ہو جائے گی. تو انہوں نے اس چیز کو لکھا ہے باقاعدہ کہ بھائی کس کس طریقے سے ہم اس کے اندر پروگرس کریں گے. اب آپ دیکھیں ہماری اکانومی جو ہے، اس کو آپ برعکس دیکھیں تو ہمارے پاس ایسا کوئی، ٹھیک ہے اسٹیٹ بینک کافی اگریسولی پرسو کرتا ہے ڈیجیٹل پیمنٹس کو، اس میں گروتھ بھی کافی آ رہی ہے، لیکن ہمارا کوئی میکرو پلان نہیں ہے کہ ہم کتنے سالوں میں کتنے پرسنٹ ایک ڈیجیٹل
पे कन्वर्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमारे मुल्क में जो टैक्स इवेजन है, जो मनी लॉन्ड्रिंग है, इस तमाम सब चीज़ों की अगर जड़, अगर इसका हल है आज के ज़माने में, तो डिजिटल इकॉनमी है। आपने अपने पेमेंट सिस्टम्स को डिजिटाइज करना होगा। लेकिन अभी तक हमारे पास को ऐसा मैक्रो प्लान इतना बड़ा नज़र नहीं आया। स्टेट बैंक के कुछ प्लान्स मौजूद हैं, लेकिन वो भी ईयर बाई ईयर या चंद सालों का होता है कि भाई हम इस हद तक चले जाएंगे। लेकिन अगर इकोनॉमी को एज अ होल देखा जाए और ये कोशिश की जाए कि 10 से 15 साल के अंदर हम भी 80 to 90% डिजिटल इकोनॉमी में कन्वर्ट हो जाएंगे, तो वो चीज़ हमें अभी नज़र नहीं आई है। जैसे लेकिन ये कि अभी बताया ना पिछले, कि तो हमारे यहाँ तो माजी में 5 साल मंसूबे भी हुआ करते थे। से पहले एहसन इकबाल साहब आए थे, उन्होंने विजन 2025 दी थी। लेकिन हमें एज सच पाकिस्तान वो तरक्की करते नजर नहीं आया है, जिसकी वजह से आज हम $500 मिलियन, $1 बिलियन के लिए मोहताज हैं IMF के, और सबसे बढ़ के अमेरिका जैसे मुल्क की खुशनुदी के लिए, क्योंकि वो खुश खुश होता है तो फिर वर्ल्ड बैंक भी पैसे देता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक भी देता है, IMF से भी कुछ ना कुछ हमें खैरात मिल जाती है कर्जे की सूरत में। लेकिन हमारे मुल्क में जो मौजूदा निज़ाम है, इसकी मौजूदगी में आप समझते हैं कि कोई विजन अगर कोई डेवलप भी कर ले, कोई मंसूबा बना भी ले, उस पर अमल दरामद भी हो सकता है? क्योंकि मैं सोच रहा था कि जिस मुल्क में तेल, सीमेंट, घी, आटा, चीनी के इजारादार ग्रोह मौजूद हों, कार्टेल्स हैं, अब उन कार्टेल्स या उन इजारादार ग्रोहों के मालकान बराह रास्त बिलवास या तो फौजी इदारे हैं, या हुक्मरान घराने हैं, या फिर बहुत सारे सियासतदान हैं जिनकी उसमें स्टेक्स होती हैं, जिसके बाद जो प्रोग्रेसिव लिबरल पॉलिसी नहीं बनती और ना ही उस पर अमल दरामद होता है। वो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट अपनी बोली बोल रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स कुछ कहती है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, जो FBR है, जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन है यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट का, उसके अपने शराइत होती हैं। तो आप क्या समझते हैं इन तमाम हालात, इन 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 ग्रोहों की, जिसको कहते हैं वेस्टेड इंटरेस्ट, इसकी मौजूदगी में क्या कोई तरक्की की हो सकती है वाकईतन? देखें, जहां तक वेज ऑफ डूइंग बिजनेस, तो हमें अपने चेंज करने पड़ेंगे ना। अगर आपकी जो वेस्टर्न इंटरेस्ट की आपने बात कही, ये अगर स्ट्रगल करते रहेंगे इकोनॉमी को, या ये ऐसे माहिदे बनाते रहेंगे, जैसे कि बाज़ लोगों का कहना है कि हमारे यहाँ पे होटल्स, टूरिज्म में इजाफा नहीं हो सका, होटल्स इसलिए नहीं बन सके कि बहुत से लोगों ने 5 स्टार होटल बनने ही नहीं दिए यहाँ पे। जो चंद प्लेयर्स मौजूद हैं, तो वही चाहते हैं कि बस हमारे पास ही जो है ना इसकी इजारादारी रहे। वैसे बहुत सारे जो है, बेसिकली आपने शुगर की बात की, आपने इन तमाम चीज़ों की बात की, लेकिन अब ऐसे बहुत सारे नए सेक्टर्स भी आ गए हैं जिसके अंदर हम इकोनॉमी को, इन्वेस्टमेंट को प्रमोट कर सकते हैं। लेकिन एक जो चीज़ मैंने आपसे बात कही थी कि 2025 का प्लान हो, 30 का प्लान हो या 40 का प्लान हो, होता ये है कि सिर्फ प्लान बनाने से नहीं होता, इस पे इम्प्लीमेंटेशन का भी एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाना पड़ता है। आपको याद होगा, आप ही के एक प्रोग्राम में हमने कुछ अर्सा पहले बात की थी इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल के हवाले से, बड़ी डिटेल डिस्कशन हमने की थी। उसका मकसद क्या था इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल का? तो उसमें हमारी कंट्री के सारे स्टेक होल्डर्स मौजूद हों, जिसके अंदर हमारी अदलिया भी है, क्योंकि देखिए हमारे मुल्क की इकोनॉमी में आप जानते हैं कि अदलिया का, फौज का और सियासतदानों का सबका एक बड़ा अहम किरदार है। तो बात ये है कि जब तक हम रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स को ऑनबोर्ड नहीं करेंगे, आप जो है, आपने ये देखा पिछले दिनों जब बैरिक गोल्ड का रिकॉर्डिंग का केस सामने है, तो बैरिक ने स्पेसिफिकली कहा था जब तक हमें सुप्रीम कोर्ट से एश्योरेंसेस नहीं मिलेंगी कि हमारे सारे मुआहदा ठीक है, हम दोबारा इन्वेस्टमेंट करने के मूड में नहीं है। हालांकि वो 6 से 8 बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे। सीपैक के अंदर भी आप जानते हैं हमारे स्ट्रेटेजिक कनेक्शंस जो हैं बड़े इंपॉर्टेंट है, आर्मी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है फ्रॉम अ सिक्योरिटी परस्पेक्टिव एंड फ्रॉम अ कंटिन्यूटी परस्पेक्टिव। तो ज़रूरत इस समझ की है कि जिस चीज़ की आप निशानदही कर रहे हैं, अगर हमें इस प्रिसाइजली इस मैटर को एड्रेस करना है, तो हमें जो है एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल बनानी होगी, जिसके अंदर हमारे सारे के स्टेक होल्डर्स बैठें, वो आइडेंटिफाई करें कि भाई हमें इन इन शोबों के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट, और फॉरेन इन्वेस्टमेंट से मुराद सिर्फ फॉरेन मनी नहीं होता, फॉरेन नॉलेज भी होता है, कि अपना नॉलेज कैपिटल भी लेके आए हैं, कि हमें इन इन इन्वेस्ट शोबों के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए। और सियासी हुकूमत कोई भी हो, लेकिन इस उनको जो इंसेंटिव्स दिए जाएंगे, जो पॉलिसीज दी जाएंगी, उसमें किसी भी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आएगी। जैसा आप जानते हैं पिछले दिनों खान साहब की हुकूमत में टर्फ के बारे में आया था कि कंसेशन रेट्स फाइनेंस किए गए थे, बाद में IMF ने कह दिया, उसको भी रीनिगोशिएट किया गया। इस तरह नहीं हो सकता कि आपके इंटरेस्ट रेट 5% हो, फिर 13% पे चले जाएं, फिर 7% पे आ जाएं, फिर इस वक्त 16% पे हैं, तो इंडस्ट्री तो बर्बाद हो जाएगी। जिन लोगों ने इंडस्ट्री लोन लेके लगाई होगी, आप समझ सकते हैं इस वक्त उनकी क्या सूरत हाल होगी, कि उनके कॉस्ट ऑफ बोरिंग 8-9% थी जब उन्होंने लगाई होगी, और आज जब है तो तकरीबन 20% के आसपास है। 20% बोरिंग के ऊपर दुनिया का कोई मुल्क नहीं चल सकता। जब तक आप एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी काउंसिल नहीं बनाएंगे जो इस बात को सॉवरेन गारंटी दे कि जो भी क्रिटिकल सेक्टर्स के अंदर, जरूरी कि नहीं है कि वो सारे सेक्टर्स को कवर करे, लेकिन वो सेक्टर्स
جو ہماری اکانومی کا دار و مدار ہے جن کے اوپر، جس میں آپ کا ایگریکلچر ہے، جس میں آپ کا آئی ٹی سیکٹر ہے، یا آپ کے ٹیکسٹائل کے جو مشینری اور دیگر اس قسم کے معاملات ہیں، اس میں ہم ہیویلی امپورٹ ڈیپینڈنٹ ہیں، کہ اس کو انشور کیا جائے کہ اس میں جو بھی انڈسٹری لگے گی اس کے ساتھ جو بھی پیکج اگری کیا جائے گا اس کو آنے والی ہر حکومت جو ہے وہ آنر کرے گی، اس کو کسی بھی قسم کی قانونی پروٹیکشن دینی ہو دے دی جائے، لیکن ہمیں فورن انویسٹر کو اور لوکل انویسٹر دونوں کو یہ ایشورنس دینی ہوگی کہ جو پالیسی ایک بار بنا دی گئی وہ اگلے 10 سالوں تک تبدیلی نہیں ہوگی۔ جیسا کہ میں نے کہا، ضروری نہیں ہے کہ یہ پوری اکانومی کے لیے بنایا جائے، لیکن ایٹ لیسٹ وہ شعبے اور وہ پروجیکٹس جو ہماری اکانومی کے لیے کرٹیکل ہیں اس کے لیے کم سے کم اس چیز کو ضرور بنایا جا سکتا ہے۔ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا۔ اس پہ ہم مسلسل گفتگو بھی کر رہے ہیں کہ جب تک پاکستان میں ایشورنسز، یقین دہانیاں نہ کروائی جائیں کہ اگر ایک پالیسی آج اعلان ہوتا ہے اس کے تحت محصولات کا، امپورٹ ٹیکسز کا یا ایکسپورٹ ٹیکسز کا بھی ایک رجیم دی جاتی ہے، اس میں 10 سال تک کم از کم تبدیلی کوئی نہیں ہوگی۔ لیکن پاکستان میں سب سے بڑی خرابی یہی رہی ہے کہ وزارت خزانہ، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، یہ کبھی بھی 1 یا 2 سال سے زیادہ کی ٹیکس کنسیشن کسی کو نہیں دیتے، اور اس کی بنیادی وجہ پاکستان میں خاص طور پہ مغربی ممالک سے سرمایہ کاری نہ ہونے کی یہی وجہ ہے۔ اس کی بنیاد میری بہت ساری کنورسیشنز ہیں یہاں کے غیر ملکی سفیروں کے ساتھ، زیادہ تر وہ یورپ سے ان کا تعلق ہے، پھر نعمان جیسے جتنے اکنامک ایکسپرٹس ہیں، فائنانس ایکسپرٹس ہیں، ان کا بھی یہی خیال ہے کہ جب تک پالیسی میں تسلسل نہیں ہوگا اور مالی امور کے حوالے سے، ٹیکسوں کے حوالے سے ایک کم از کم 10 سال کی مستقل پالیسی نہیں دی جائے گی، اس وقت تک پاکستان میں نہ تو سرمایہ کاری ہوگی، اور ظاہر ہے اگر سرمایہ کاری نہیں ہوگی تو پھر اقتصادی ترقی بھی نہیں ہو پائے گی۔